अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एमएलओ पर समात ज़हीर नेक्सस के तो तोते उड़ गए। जज साहब के सख्त रिमार्क सुनकर ज़हीर का वकील दलाइल भूलकर परेशान होकर कस्में खाना शुरू हो गया। मेरी हंसी नहीं बंद हो रही। ज़ारा काज़मी के एमएलओ के लिए वैसा ही मेडिकल बोर्ड बनेगा जैसा उमर जो है जांचने के लिए बनाया गया था। आपको याद था 11 रुकनी मेडिकल बोर्ड बनेगा। 3 महीने में जी किस किस्म का ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद किया गया, किन मुश्किलात के ज़ेरे असर बच्ची को रखा गया, तमाम राज मुकम्मल तौर पर खुल जाएंगे। और यही वजह है कि ये लोग डर रहे हैं, नहीं चाहते कि एमएलओ हो। कभी कहते हैं हमने तैयारी नहीं की, कभी कुछ कहते हैं, कभी जो है इतने बौखला जाते हैं कि कस्में उठाना शुरू कर देते हैं, भूल जाते हैं कि हम यहाँ पर जो है वो सोशल मीडिया पर बैठ के वकालत नहीं झाड़ रहे, हम जज साहब के सामने मुअज़्ज़ज़ अदालत के अंदर खड़े हैं। वहाँ पर दलाइल देना भूल कर जो है वो कस्में खाने की नौबत क्यों आई, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। सबसे पहले मैं बताऊंगी कि जी कहते हैं कि मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वो ही होता है जो मंजूर खुदा होता है। तो तुम लोगों ने बेगैरतियाँ करनी है अपनी सोशल मीडिया टीम के थ्रू, तुम वो करते रहो। अदालत के अंदर तुम लोग जो है वो गुमसुम हो जाते, तुम्हें पता ही नहीं है कि किस तरह से दलाइल देने हैं। अदालत के बाहर तुम अलग कहानियाँ सुनाते हो। एक कौवा तुमने छोड़ा हुआ है जो फजूल किस्म की झूठी कहानियाँ जो है वो सुनाता रहता है और मेरी हंसी बंद नहीं होती। तो अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि जो ज़ारा काज़मी का मेडिकल है वो इस वक्त ज़हीर नेक्सस के गले की हड्डी क्यों बना हुआ है, इसके पीछे बहुत सारी वजूहात है, कोई एक वजह नहीं है। बच्ची के साथ 3 महीने क्या कुछ होता रहा। आप ये सोचें कि 3 माह तक बच्ची इनके साथ रही, बच्ची के साथ क्या कुछ होता रहा, किन मेडिसिन्स के ज़ेरे असर जो है वो बच्ची को रखा गया, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर किस तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया, ये सारी की सारी चीज़ें एमएलओ में आएंगी। अगर इनको लगता है कि सिर्फ ये देखना है कि जी जिस्मानी तशद्दुद कितना किया गया या यह देखना है कि बच्ची के साथ जिनसी ज़्यादती किस तरह से की गई, किसने की, तो ये मकसद नहीं है। मैं आपको बताती चलूँ कि सारी चीज़ें खुल के सामने आएंगी। मुझे वो क्लिप नहीं भूलता, मुझे वो लाइव सेशन नहीं भूलता जिसमें ज़ारा काज़मी इस ज़हीर के साथ बैठी हुई थी। वो बार बार, मतलब मैं बार बार सोचती हूँ तो मेरी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो बार बार ऐसे हो रही थी, वो बार बार उसके शोल्डर पे गिर रही थी, जिसे वो अपने शोल्डर से ऐसे ऐसे कर रहा था और हाथ से इशारे कर रहा था कि बंद करो लाइव, बंद करो लाइव, बंद करो लाइव। तो वो सारी चीज़ें जी खुल के सामने आनी चाहिए। वो सारी चीज़ें देखनी है कि क्या कुछ किया गया था, बच्ची को बुखार का कह के किन चीज़ों के, किन मनशियात के, किस तरह की अद्वियात के, कौन कौन सी चीज़ों के ज़ेरे असर रखा गया था। और यही इनको तकलीफ दे रही है, क्योंकि इनको लग रहा था कि सिर्फ ये देखना है कि जिस्मानी तशद्दुद किसने किया है, जिनसी ज्यादती किसने की है। तो जनाब किसी भूल में ना रहे। जिस तरह से बच्ची का उम्र जांचने के लिए 11 रुकनी मेडिकल बोर्ड बनाया गया था, तुम लोगों की हवा निकल गई थी उसमें। तुम लोगों की हिम्मत नहीं हो सकी थी कि तुम पकड़ के उसको जो है चैलेंज करो। बकवास तो तुम लोगों ने बड़ी की थी, चैलेंज करते उसको, तुम लोग चैलेंज नहीं कर पाए थे उसको, क्योंकि वो एक ज़बरदस्त किस्म का मेडिकल बोर्ड बनाया गया था। इंशाअल्लाह ताला बाहुक्म अल्लाह अभी भी बच्ची के लिए जो है ये एमएलओ करवाने के लिए भी बेहतरीन किस्म का मेडिकल बोर्ड बनाया जाएगा, जिसमें तुम जो है वो अपनी नाके रगड़ोगे ज़मीन से। तुम लोगों को कहानियां सुनाते हो ना कि मैं ये करवाऊंगा, मैं वो करवाऊंगा, तो तुम लोगों के साथ क्या होने वाला है ये आने वाला वक्त बताएगा। मैं आपको बताती चलूँ कि ये आम एमएलओ नहीं होगा, बल्कि ये एक बोर्ड बनाया जाएगा जैसे कि पहले बोर्ड बनाया गया था। 3 महीने के तमाम राज जो हैं वो बाहर आएंगे, इसलिए ज़हीर नेक्सस की चीखें निकली हुई हैं। और चीखें आप लोग रोज देख रहे हैं कि किस किस तरीके से सस्ते सस्ते लोग जो हैं वो क्या हरकतें कर रहे हैं, तो इसी को चीखें निकलना कहते हैं। अच्छा जी, ज़ारा काज़मी से जो स्टेटमेंट दिलवाया गया है उनकी क्या अहमियत है, क्या वो बयानात किसी मेडिसिन के ज़ेरे असर थे, यानी कि उसने कोई मेडिसिन उसको खिलवाई थी, उन्होंने उसको ज़बरदस्ती उसको खिलाया था, फिर उन्होंने वो बयानात दिलवाए थे, बच्ची पर किस किस्म का दबाव डाला गया है, ये सारी चीज़ें भी निकल के सामने आएंगी। क्योंकि जब ज़हनी और जिस्मानी तरीके से हर तरह से मेडिकल किया जाएगा, देखा जाएगा कि बच्ची को जो है किस तरह से मेंटली टॉर्चर किया गया, तो सारी चीज़ें निकल के सामने आ जाएंगी। अब ज़हीर नेक्सस सिर्फ और सिर्फ टाइम ज़ाया करने के लिए अलावा कुछ भी नहीं कर रहा। कभी इनके वकीलों के पेट में मरोड़ हो रहा होता है वहाँ पे खड़े होके, कभी इनको ये नहीं पता होता कि हमने तैयारी किस पे करनी है, हमने जो है वो क्या तैयारी करनी है। कभी इनके पास कुछ नहीं होता, कभी अपनी पेंसिल घर भूल आते हैं, कभी ये जो है अपना कोट घर भूल आते हैं, कभी अपनी ज़ुबान घर भूल आते हैं, अक्सर अपनी ज़ुबान घर भूल के आते हैं।
تاکہ جو ہے دلائل نہ دینے پڑیں، کیونکہ ان کے دلائل دینے کے لیے کچھ گھٹیا قسم کے لوگ، سستے لوگ محفلیں جو ہے وہ لگایا کرتے تھے، لیکن اب وہ بھی نس پچ گئے ہیں۔ اچھا جی، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اب کیا ہوتا ہے کہ ان کے وکیلوں کی پوری کوشش ہے کہ فیس کے پیسے حلال کرتے ہوئے کیس جو ہے وہ لٹکائیں، یعنی کہ ٹائم بائی کر رہے ہیں کہ اس کو لٹکائے جا رہے ہیں تاکہ مہدی کاظمی کے ساتھ کوئی آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ ہو جائے، اس بیچارے کو جو ہے وہ شدید طریقے سے پریشان کیا جائے، اس بیچارے کو جو ہے وہ جو ہے ڈرایا دھمکایا جائے کہ ہائے تمہاری بچی تو یہ ہے وہ ہے، تمہاری بچی تم سے بڑی نفرت کرتی ہے۔ آج بڑا مزہ آیا، یقین کریں، آج جج صاحب کے سخت ریمارکس جو ہیں وہ سن کے ظہیر کے جو وکیل صاحب ہیں وہ بیچارے قسمیں کھانے لگے۔ قسمیں کھانے کی نوبت کیوں آتی ہے؟ اب آپ دیکھیں، آج آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے چالان منظوری اور مبینہ بچی کا میڈیکل جو مغویہ بچی ہے اس کا میڈیکل کروانے سے متعلق درخواستوں کی جو ہے وہ سماعت تھی، تو اب جو ظہیر صاحب ہیں انہوں نے چالان کو چیلنج کیا ہوا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ آج پریشان تھے، انہوں نے کہا آج ہم نے اس کی تیاری نہیں کی، آج ہم نے اس کی تیاری نہیں کی، آج جو ہے ہم اپنی زبان گھر بھول کے آ گئے ہیں، زبان ہم نے رکھی ہوئی ہے لاکر میں، اور لاکر کی جو ہے وہ میری بیوی لے کر نہ میکے گئی ہوئی ہے، اس وجہ سے ہم دلائل دینے سے قاصر ہیں۔ تو کل صبح 9:30-10 بجے کے درمیان جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ پھر دلائل ہوں گے اور معاملہ جو ہے وہ آگے چلے گا۔ اب مزیدار بات یہ ہے کہ بڑی کہانیاں سنا رہا تھا، اب عدالت نے ان سے پوچھا کیا چالان کالعدم ہونے پر میڈیکل درخواست جو ہے وہ واپس لے لی جائے گی؟ اب اس نے اور کہانیاں سنائیں، پتہ نہیں کیا کچھ کہتا رہا، وکیل ملزم نے ایسی میں کہتی ہوں حرکتیں کر رہے تھے اندر کہ کاش آپ لوگوں کو ہم سب دکھا سکتے کہ اندر کیا کر رہے تھے۔ اچھا جی، ایف آئی آر کالعدم قرار دینے سے درخواست پہلے ہی مسترد ہو چکی ہے، وکیل مدعی نے بات کہی۔ ایسے میں آپ کی درخواست کیسے قابل سماعت ہے؟ عدالت کا ملزم وکیل سے مکالمہ، کیا آپ نے بریت کی درخواست جو ہے وہ دائر کی ہوئی ہے ٹرائل کورٹ میں؟ عدالت نے ان سے پوچھا اگر بریت دائر نہیں کی تو چالان کے خلاف درخواست کیسے دائر ہو سکتی؟ یہاں ایف آئی آر نہیں، چالان منظوری کو چیلنج کیا گیا ہے، وکیل ملزم نے آگے سے کہانی سنائی۔ چالان منظوری پر آپ عدالت کو مطمئن کریں، عدالت کے وکیل کے ملزمان کو ہدایت، سماعت جو ہے وہ کل تک کے لیے ملتوی ہو چکی ہے، اور یقین کریں میں کہتی ہوں اتنے مہنگے وکیل کہاں سے پیسے آ رہے ہیں، وہ بیچارے جو ہیں ان کے رہنے کا انتظام بھی یہی لوگ کر رہے ہیں، مہنگے اپارٹمنٹس لے کے دیے ہوئے ہیں، بڑی روٹی ٹکر چل رہے ہیں، بڑی گاڑیوں میں آنا جانا ہے، پیسے کہاں سے آ رہے ہیں جناب؟ اور سندھ پولیس، میں کہتی ہوں سیلیوٹ ہے سندھ پولیس کو، میں کہتی ہوں اگر پورے پاکستان میں کہیں پر بھی کسی کی بچی اغوا ہوتی ہے، اس کے ساتھ غلط ہوتا ہے، تو آپ لوگ پلیز سندھ پولیس سے جو ہے وہ رابطہ کریں، کیونکہ وہ بہت اچھے انداز میں کیس کو سالو کرتے ہیں، وہ آپ کے جتنے بھی جو ثبوت ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، بارش کے پانی میں وہ بہہ جاتی ہیں۔ بلاول صاحب کچھ کریں، جب بارش آتا ہے تو سندھ پولیس جو ہے اس کے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ڈوب جاتے ہیں، کچھ کریں پلیز کریں، ایسا نہ کریں۔ اچھا جی، اب ایم ایل او پر سماعت جو ہے ظہیر نیکسس کے طوطے اڑا چکی ہے، یہ بالکل پاگل ہو چکے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، غلط ملت حرکتیں کر رہے ہیں۔ اب بچی کا جب ایم ایل او ہوگا تو یقین کریں کہ سب کو موشنز لگیں گے، سب کے پیٹ خراب ہوں گے، اور بچی کے ساتھ انہوں نے جو کچھ کرنے کی کوشش کی ہے، بچی خود آ کے بولے گی، بتائے گی کہ ان درندوں نے کیا کچھ کیا، اور کس طرح سے جو ہے وہ ایک آنٹی سستی کرینہ کپور جو ہے بیٹھ کے کس طرح سے اس سے بیانات دلواتی تھی۔ اگر تم لوگوں نے کچھ کیا نہیں ہے تو ایک بار ایم ایل او ہونے دو نا، ایم ایل او ہونے دو، ایم ایل او ہوگا تو ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔